अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल आप सबके? इंशाल्लाह आप सब ठीक ठाक होंगे। अल्लाह का शुक्र, अल्लाह का बड़ा करम, मैं भी ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। जी हब्स बहुत ज़्यादा हुई हुई है, तो बारिशें तो होती हैं तो उसके पास हब्स भी हो जाती है। पंखे, बंदा कहता है कि पंखे के नीचे ही बैठा रहे, ना किसी की तरफ आए ना किसी की तरफ जाए। कल मेरी एक बहन भी बनी हुई है, दोस्त का फ़ोन आया तो मुझे कहने लगी कि क्या हाल है, ठीक ठाक हो? तो मैंने कहा हाँ अल्लाह का शुक्र है, तुम मेरी तरफ नहीं आई, ये है वो है। मैंने कहा हद से इतनी हुई है तो आने को, तो क्या हुआ, तो ये है वो है। मैंने कहा हाँ तो तुम आ जाओ ना। तो मैं कहा गर्मी में किसका दिल करता है घर से बाहर जाए। और मर्दों का भी ये हाल है, बेचारों को छुट्टी होती है सैटरडे संडे की, तो मज़दूरों बेचारों को तो छुट्टी होती नहीं है, तो वो भी बेचारे चाहते हैं कि जिस तरह भी हो सके घर पे ही वक्त गुजारें। लेकिन क्या करें, घर पे भी तो वक्त नहीं गुजर सकता ना, भाइयों को जाना होता है, वो एक वीकेंड होता है, मिसिस की ख्वाहिश होती है कि चलें जी इतवार बाज़ार से या कहीं से घर का पूरे यानी वीक का ले आएँ राशन, सब्ज़ी ले आएँ, ये ले आएँ। इतवार बाज़ार में कुछ सस्ता मिल जाता है, 10-20 रुपए सस्ता होता है, लेकिन मैं तो बहुत कम जाती हूँ। मेरी भाभी ने भी कहा कि आप वहाँ से ले करें, वहाँ राशि इतना होता है कि 10-20 रुपए की खातर बंदा क्या करे। तो बस मैं फिर कम, लेकिन मुझे कितना ज़रूरत होता है, जिनकी फैमिली उनको तो ज़रूरत है, उनके लिए 20 रुपए भी बहुत है। तो एक और मैंने पैगाम देना था कि मैं नमाज़ पढ़ी थी एक दफ़ा, तुम्हारी गली में ना गाड़ी, तो अज़ान भी हो रही होती है, तो इतना ऊंचा डेक लगाया होता है कि उनको ये नहीं पता होता कि अज़ान हो रही है, अज़ान का एहतराम करें। गाने का क्या है, गाना तो फिर भी इंसान सुन लेता है, लेकिन इंसान को अज़ान का तो एहतराम करना चाहिए। और मुझे इस चीज़ पे इतना गुस्सा आता है, इतना गुस्सा आता है कि मैं आपको बताऊँ। और जब अज़ान हो जाती, एक और भी मेरा ये बात है, अज़ान हो जाती तब भी आप ना लगाएं, आप 20-25 मिनट ना लगाएं, क्योंकि मस्जिदें नज़दीक होती हैं, लोगों ने नमाज़ें नीती होती हैं, नमाज़ पढ़ रहे होते हैं। हमारी गली में ना एक है, बस ये बस थोड़े से ना, वो कहते हैं ना थोड़े से बोता पड़ गया, तो वो बच्चा जब भी गाड़ी लाएगा ना, उसने इतना ऊंचा डेक लगाया होगा, मैं अज़ान भी हो रही होगी तो मुझे गुस्सा आता है। ऐसा ही वाक़या, मैं ना पहले मेरा पोर्शन ऊपर था तो मैं रहती थी, तो लड़के कोई आए तो वो ना डेक लगाए रखते थे, मुझे इस चीज़ से बहुत गुस्सा चढ़ता था। मैं फिर उनका दरवाज़ा खटखटाया तो मैंने कहा बेटा आपको पता नहीं चल रहा अज़ान हो रही है? तो अगर आप मतलब है कि अज़ान का एहतराम करें, ये हमारे हमारे मुसलमानों की अज़ान है जो हमें बुलाती है। जब अज़ान होती है तो हमें नमाज की तरफ बुलाती है। लेकिन आजकल के बच्चों को मैंने देखा, उनमें रुझान ही नहीं है कि मतलब है कि जाना है नमाज़ पढ़ना है। जिन बच्चों ने कुरान पाक पढ़ा है उनकी माँ बाप को कहना चाहिए चलो बेटा इसकी दुराई करो, इसको पढ़ो। चाहे दुराई कर भी ली है ना तो उसको खोलें कुरान पाक को, ये नहीं कि पढ़ के बंद करके चल जी बच्चे को पढ़ा लिया काफ़ी है। नहीं नहीं, ऐसे नहीं, पढ़ें उसको, पढ़ाएं। ये तो माँ बाप का भी फ़र्ज़ है उसको कहना, क्यों कि हम मुसलमान हैं, ये हमारा कुरान हमारी किताब है जो अल्लाह ने हम पे उतारी, मुसलमानों पे उतारी है, हमारा कुरान पाक हम पे उतारा है और हम जिसको पढ़ते हैं, और इसका एहतराम भी करना चाहिए। और उनसे भी भाइयों से मेरी गुजारिश है कि जो कभी अज़ान का टाइम हो 20-25 मिनट डेक ना लगाएं, गाना ना सुने, तो क्या मर जाएंगे? एक चीज़ का एहतराम करें। यकीन करें कि मैं जब नमाज होती है ना तो वो मेरा दिल करता है टीवी लगाओ, मैं कहती नहीं अभी नहीं लगाना, क्योंकि हो सकता है मस्जिद में नमाज, लेकिन ऐसा है नहीं। हाँ तो वो मैं वाक़या बयान कर रही थी, मेरे ऊपर रहते थे नेबर, तो मैंने उसको कहा बेटा, तो आगे से कहता आंटी हमने अपने, मैं कहा भाई तुम मुसलमान हो? कहता हाँ जी अल्हम्दुलिल्लाह। तो मैंने कहा देखो ना, तुम अगर कह रहे हो मैं मुसलमान हूँ तो देखो अज़ान का एहतराम करो। तो फिर कहता अच्छा ठीक है। तो उसके बाद फिर जब भी मुझे मैंने उसको समझाया, मैंने कहा बेटा चले गए हुए हैं, छोड़ गए हैं, रेंट पे आते हैं स्टूडेंट, तो फ्लैटों में रहते हैं, तो वो चला गया। तो मुझे इस चीज़ से बड़ा गुस्सा आता है। और कई लोग तो ऐसा नहीं, अज़ान हो रही होती है तो कई इतनी गंदी गंदी गालियाँ, बाज़ार में जाओ तो एक दूसरे को गालियाँ दे रहे होते हैं, कोई पता ही नहीं कि अज़ान हो रही है। अल्लाह ताला का फरमान, सऊदीया में या जाएँ, यकीन करें कि वहाँ अज़ान होगी तो वो सारे काम छोड़ देंगे, अज़ान से पहले ही जाके मस्जिद में बैठ जाएंगे। तो हम भी मुसलमान हैं, हम भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मत में से हैं, हमें भी इन चीज़ों को देखना चाहिए और एहतराम करना चाहिए। और दूसरा, आज मैंने एक फ़ेसबुक पे देखा, हमारी फ़लस्तीनी बहन थी, उसकी आंखों पे बेचारी की पट्टी बंधी, हाथ बांधे हुए, और ये खंजीर यजीद की औलाद इसराइली लड़कियाँ 4 उस पर गन ताने खड़ी थी। तो मेरे दिल को इतना कुछ हुआ, मेरे आंखों में आंसू आ गए। तो मैंने कहा हमारे प्यारे आका दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपकी मुबारक में मुस्लिम उम्मा के लिए आंसू आए थे,
اب انہوں نے اپنے امت کے لیے اللہ تعالیٰ سے فریاد کی تھی کہ ان کی بخشش اور مغفرت کی دعا کی تھی اپنی امت کے لیے، تو کیا ہم نہیں ان کا احساس کر سکتے؟ کوئی تو ایسا صلاح دین ایوبی آئے جو ان کی مدد کرے، ان بہنوں کی مدد کرے۔ وہ اتنے بے بس، میں نے دیکھا بچی تھی، مطلب ہوگی 20-25 سال کی، تو وہ کتنے بے بس ہیں، انہوں نے اپنے گھر کے گھاٹ تباہ کیے، اور پھر ان کے ماں باپ بچھڑ گئے، بہن بھائی بچھڑ گئے، یعنی کہ پورا فلسطین ہی تباہ ہو گیا۔ تو مجھے دیکھ کے تو یقین کریں اتنا دل کو کچھ ہوا، میں نے کہا دیکھیں ذرا، اگر میرے ہاتھ میں کچھ ہوتا تو مجھے ان چیزوں سے بہت ہوتا ہے، میں کہتی ہوں اس کی بھی مدد کروں، اس کی مدد۔ یقین کریں میرے دروازے پہ کوئی بھی آ جاتا نا، کوئی سوال لے کے، تو میں اس کو خالی نہیں دیتی، میں کہتی اگر وہ میرے پاس چیز ہے تو میں اس کو دوں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے، کیونکہ ہم کلمہ پڑھنے والے ہیں، ہم کلمہ پڑھتے ہیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، تو ہم یہ کلمہ پڑھنے والے ہیں، تو ہمیں اللہ تعالیٰ نے آٹومیٹکلی ہمارے دل میں نا، اللہ نے ایک رحم اور پیدا کیا ہوا ہے مسلمان کے دل میں، تو ہمیں اس چیزوں کا تھوڑا سا کرنا چاہیے کہ نہیں کرنا چاہیے؟ آپ مجھے کمنٹ کے ذریعے بتائیے گا ضرور۔ تو میں جب بھی نماز پڑھ رہی ہوتی ہوں تو کوئی گاڑی گزرے گی، اتنا اونچا ڈیک لگایا، اگر بندہ پوچھے، اور نہ وہ گانے کا سر، نہ تان، نہ سر کا پتہ، یہ آج کل کی جو جنریشن آئی ہے گانے گاتی ہے، آواز کدھر جا رہی ہوتی ہے، میوزک کدھر جا رہا ہوتا ہے۔ پہلے کتنے سادے سے گانے ہوتے تھے، سادگی ہوتی تھی، اب تو میں کہتی توبہ استغفر اللہ، یہ قیامت کی ہی نشانی ہے۔ تو خدا را میری آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ جب اذان سنیں تو آپ گفتگو بھی بند کر دیں، خاموشی سے اذان سنیں۔ دوسرا، آپ کوئی میوزک نہ لگائیں، جتنی دیر نماز نہ جماعت نہ ہو جائے، با جماعت نہ ہو جائے مسجدوں میں، تو ایسے ہم لوگوں کا احترام کرنا چاہیے۔ اور دوسرا، اپنے پیاروں کے قبروں پہ بھی جانا چاہیے، وہ ہمارا انتظار کرتے ہیں۔ اچھا، مجھے ایک چیز کا نہیں پتہ، مجھے کوئی بھائی یہ بھی بتا دے، کہتے ہیں کہ عورت کا جانا قبر پہ حرام ہے، جب کہ مجھے اپنی امی بہت یاد آتی ہے، تو میں ادھر ہی نماز پڑھ کے ان کی بخشش مغفرت کی دعا کرتی ہوں، اور جتنے میں کہتی ہوں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امتی وفات پا گئے، اللہ تعالیٰ ان کی بھی بخشش مغفرت فرمائے، آمین ثم آمین۔ تو کیا وہ جانا چاہیے؟ مجھے امی بہت یاد آتی ہے، تو جب میں یاد کرتی ہوں تو میری ڈیلی خواب میں آ جاتی ہے، تو میں کہتی ہوں میں جاؤں۔ تو پھر کئی کہتے ہیں عورت کا جانا نہیں ہے، تو ایسا نہیں ہے، تو جانا چاہیے، وہ ہمارا انتظار کرتے ہیں کہ ہم جائیں، ان کی دعا گو ہوئے ان کے لیے، وہاں بیٹھے ان کے لیے دعا خیر پڑے۔ تو مجھے کئی کہتے چلے جانا چاہیے، کئی کہتے عورت کو جانا جائز نہیں۔ اب میں کسی سے عالم دین سے پوچھوں گی، کسی مولوی صاحب سے یہ پوچھوں گی انشاءاللہ۔ تو بس جی، میرا یہ پیغام تھا، تو آپ اس چیز کو دیکھا کریں، احترام کیا کریں، اذان کو خاموشی سے سنا کریں، تو اپنے بہن بھائیوں کا بھی، ہمسائیوں کا بھی خیال کرا کریں۔ کوئی بیمار ہے، ہوتا ہے، اپنے گھر میں میوزک لگایا ہوتا ہے، تو یہ بھی احترام کیا کریں۔ تو پہلے تو ہمارے ہمسائیوں کا حق ہے۔ تو اللہ تعالیٰ آپ سب کو تندرستی اور صحت دے۔ میں جب بھی نماز پڑھتی ہوں میں کہتی ہوں جو میری ویڈیو کو دیکھتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی خیر ہو، اگر ان کے پاس کام نہیں اللہ ان کو کام دے، اگر بیمار تو میں سب کے لیے دعا کرتی ہوں، میں کہتی ہوں اللہ جتنے آئی سی یو میں ہیں، ہاسپٹلوں میں ہیں، گھروں میں، اللہ سب کو تندرستی دے، اور سب کی بیویوں کے شوہر سلامت رکھے، اور سب کے ماں باپ کو، بچوں کو سلامت رکھے، آمین ثم آمین۔ تو میں ہمیشہ آپ کے لیے دعا گو رہوں گی، آپ بھی میرے لیے دعا گو ہوا کریں، اور میری ویڈیو کو لائک کرا کریں، سبسکرائب کیا کریں، شیئر کیا کریں، کمنٹس کیا کریں، وہ لائک کیا کریں، بیل آئیکن کو بھی کر دیا کریں، اور ویڈیو دیکھا کریں۔ اور میں کیا کہہ سکتی ہوں، میں بھی کچھ دن پہلے بیمار تھی، فوڈ پوائزن ہو گیا تھا، باہر سے کھایا، تو پھر میں نے فلیجل کی گولیاں کھائیں 2-3 دن، تو اس سے مجھے کافی فرق پڑا۔ تو بس ایسا ہی ہے، باہر سے برسات کے مہینے میں مت ہی کھائیں۔ یقین کریں ابھی 2 دن پہلے نا ہماری گیس نہیں آ رہی تھی، اور 2 دن کیا ہمارے کتنے دن نہیں آئی، تو مجھے بھوک لگی، میرا کل کی پرسوں کی بات ہے، تو ہمارے نا گلی کے کونے پہ نا وہ ماشاءاللہ پراٹھے والے ہیں، وہ والے ہے، سوری ماشاءاللہ نہیں، کوئٹہ والے اتنے آ گئے لوڑ میں کہ میں بتاؤں۔ تو میں اس سے پراٹھا لینے کی، میں کہا چلو چائے دیکھتی ہوں اگر اوون میں بن جائے گی تو۔ یقین کریں اتنی گندی شرٹ، اتنی، پہلے والا تو صحیح تھا جس نے پراٹھا توے، دوسرا آیا اور اتنا گندا پسینی ہاتھوں سے ایسے۔ یقین کریں میں وہ لے کے آئی ہوں، مجھ سے کھانا ہی نہیں ہوا،
میں نے بھوک برداشت کر لی، میں نے کہا نہیں، میں نے جب اس کو دیکھا میں نے کہا اب اس نے میرے پیسے واپس نہیں کرنے، پراٹھا لگ گیا تو میں لے آئی، تو کل میں نے دیا، چاند پورے والا آیا اس کو، تو خدا را باہر سے بھی کم کھائیں، برسات کا مہینہ ہے، آج کل فوڈ پوائزن بہت پھیلا ہوا ہے، ہمارے سامنے نیبر ہے اس کو بھی ہوا ہے، ایک اور کو بھی ہوا ہے، میں بھی بھگت چکی ہوں، تو باہر سے مت کھائیں، جو گھر میں پکائیں گے اس کی صاف ستھرائی تو ایک اپنی بات ہوتی ہے۔ تو بات کچھ لمبی ہو جائے گی، تو اجازت چاہتی ہوں، اللہ حافظ، اللہ حافظ۔